हमारे ऑपरेशंस हैं, लेकिन जिस दिन हम मैदान में कूद पड़े, जंग करने के लिए निकल पड़े, तो फिर अमेरिका के सामने तो कोई नहीं ठहर सकता। हमारे जो हैं वो बहरी बेड़े और हमारे जो हैं वो बड़े-बड़े एक्सपेंसिव फैंसी हमारा मिलिट्री आर्सेनल जो है, उसके सामने कौन टिक सकता है, हमारी इंटेलिजेंस वगैरह-वगैरह हम सुनते हुए बड़े हुए हैं, तो कोई ऐसी नई खबर मैं नहीं दे रही। उसमें फिर हुआ ये कि एक मिडल पावर जो है वो अपनी डिटरेंस को इतना सिस्टमैटिकली दिखाता है कि एनालिस्ट ये कहने पे मजबूर हो जाते हैं कि अमेरिका की तरफ से 4th जनरेशन वॉर है और ईरान की तरफ से 6th जनरेशन वॉर है। तो 2 जनरेशन तो वो वॉर के मैकेनिज्म और टैक्टिक्स में पीछे हैं। उसमें उनको फिर ये समझना कि अब हम ये इंटरनलाइज़ कर लें कि एक तो ये हमारे पास कोई स्ट्रैटेजी नहीं थी और ये राइट टाइम भी नहीं था और अब हमें कोई जीत की सूरत दिखाई ही नहीं दे रही है, ये गड्ढा तो गहरा ही होता चला जा रहा है। अब हम इसमें से निकलें कैसे? और निकलते वक़्त भी हमने ये तो नहीं कहना कि सर जो है हम झुका लेंगे और घुटनों में सर रख के रो लेंगे, एक सुपर पावर है और हम ये अभी भी प्रिटेंड करते हैं कि हम हैं। तो ऐसी सूरत में पाकिस्तान जैसी मिडल पावर जो है सिर्फ़ अपने ऑनेस्ट डिप्लोमेसी की बुनियाद पर उसने अपने इतने रिश्ते कमाए हैं और ये कहने में कोई हर्ज नहीं है कि हमने अपने तमाम एलाइज़ और पार्टनर्स को हमेशा सच बोला है। किसी को हमने ना कभी झूठे ख्वाब दिखाए हैं, ना कभी हमने किसी की पीठ पे छुरा घोंपा है, हमने ना कभी किसी का फ़ायदा उठाया। हमने बताया है कि हमारी ये रिज़र्वेशंस हैं, इतनी लिमिटेशंस हैं, यहाँ तक हम आपके साथ चल सकते हैं, ये कर सकते हैं। तो उससे ये होता है कि रियलिस्ट जो होती हैं नेशन, वो आपको इस बात पे आपका रिस्पेक्ट करती हैं। उनको पता होता है कि यहाँ से कोई सॉल्यूशन जो है वो मिल जाएगा, जिसमें फिर हमारी सीज़न्ड डिप्लोमेसी जब मिक्स हो गई हमारी बनियानुल मरसूस के में जो हमने एक एग्ज़िबिट किया अपनी डिटरेंस को और ना सिर्फ़ ये कि डिटरेंस एग्ज़िबिट की बल्कि उसके साथ जब हमारे पास 35 प्लस हमने टारगेट लॉक किए हुए थे, तो हमने सिर्फ़ इस रीजन की सिक्योरिटी के लिए हमने रोल बैक किया। हमने कहा कि नहीं हम इस जंग में आगे नहीं जाना चाहते, हम कैपेसिटी भी रखते थे, हम जीत भी रहे थे। तो हमारी रिस्ट्रेन ने हमें रीजन का सिक्योरिटी स्टेबलाइज़र तो स्टेप बाय स्टेप चलते हुए आज हमने ये पुल आउट तो कर दिया है पूरा, लेकिन इसमें आगे चलना जो है वो दोनों पार्टीज़ ने। तो राइट। मैं बारहा कह रही हूँ कि पाकिस्तान जो है वो ना तो इंश्योरर है, ना गारंटर है। अगर गारंटी देनी होती तो ईरान को हम पहले ही कहते हमारी गारंटी है, तुम अनकंडीशनल सीज़फायर कर दो। राइट। पाक ईरान ने पाकिस्तान के कंडीशनल सीज़फायर के 10 पॉइंट जो हैं वो अमेरिका पहुँचवाए और अमेरिका से जो चीज़ें आ रही हैं वो ईरान के सामने रखी और फिर एक होलिस्टिक सा सिक्योरिटी फ्रेमवर्क और एक ऐसी स्ट्रैटेजी बनाने पर सबको आमादा किया कि आए मिल बैठकर मुस्तक़बिल के लिए कोई मंसूबा साज़ी करते हैं, ठीक। जिसमें इकोनॉमी भी शामिल होगी, जिसमें सिक्योरिटी भी शामिल होगी और उसमें एक है बहुत हैरानी की बात है कि इन पे इतनी जल्दी से अमल भी शुरू हो गया कि सऊदी अरेबिया के फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान में हैं और जो ईरानियन डेलीगेशन है, उनमें उनके सेंट्रल बैंक के गवर्नर जो हैं उनके डेलीगेशन में। तो ये बातें एक तो 1 या 2 दिन में हमारे पास कोई हतमी नतीजा नहीं आएगा, मैक्सिमम ये होगा कि एक कम्युनिके होगा जिसमें कहेंगे कि चीज़ें मस्बत सही। पेशरफ्त हो रही है वगैरह-वगैरह और चीज़ें जो हैं आगे की तरफ चलेंगी और कौन से पॉइंट्स होंगे जिन पे डिस्कशन होगी और इज़राइल को कैसे कंट्रोल करना ऑलराइट। है अमेरिका। ऑलराइट। ठीक सब है। पार्टीज़ अमेरिका से ये ज़रूर पूछ रही हों। बिल्कुल डॉक्टर साहब स्टे विद अस। शाम साहब, जिस तरह से हम कल भी बात करते थे, डॉक्टर साहब अभी यही बात कर रही हैं कि वो लीबिया हो, इराक हो, अफगानिस्तान हो या फिर वियतनाम हो, किस तरह से हमने अमेरिका को फेस सेविंग दी है, हमने हमेशा सेव किया है। और अभी अफगानिस्तान वाले मामले के बाद हम ईरान, जब कहा जा रहा था कि पाकिस्तान इररेलेवेंट हो चुका है, हमें याद है जब सदर ट्रंप के इंतखाबात हो रहे थे उस दौरान पाकिस्तान को बिल्कुल इररेलेवेंट एक कैंडिडेट कंसीडर किया जा रहा था। लेकिन राइट नाउ हम देखते हैं कि पाकिस्तान न सिर्फ रेलेवेंट है बल्कि पाकिस्तान ही वो मुल्क है जिसने दोनों ममालिक को आमादा किया है कि बैठ के बात की जाए। अब आगे आने वाले दिनों में क्या ये सुपर पावर का शिफ्ट भी देखते हैं? देखिए मारूख, मैं नहीं कहता, आप नहीं कहती हैं, हमारे क्रिटिक्स ये कहते हैं पाकिस्तान के, चाहे वो यूरोप में बैठे हैं, इसराइल में बैठे हैं, हिंदुस्तान में बैठे हैं, वो कहते हैं कि पाकिस्तान का जियो पोलिटिकल स्टेचर बहुत बढ़ गया है और ये मल्टीलैटरल डोमेन में पाकिस्तान ने जिस तरह ऑपरेट किया है और ये मई से मई जंग के बाद जो पाकिस्तान को सारी दुनिया ने किसी और नज़र से देखा, जो पहले दहशतगर्दी गुरबत इस तरह की बातें किया करती थी, वो सारा चेंज हो रहा है तेज़ी के साथ। देखिए ना, पाकिस्तान का इस स्टेज पे मिडिल लेवल एक पार के तौर पे सामने आना, नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइज़र बन के सामने आना, ये ऐसे नहीं है कि आप देख लें कि अमेरिका जैसी सुपर पावर, उनके लोग जो है उनके पास और बड़े लोग थे जिनको वो कह सकते थे हमारे दरमियान मामलात ठीक करवाएं, तो वो आगे बढ़ के करवाते। हिंदुस्तान तो रो रहा है ना,
وہ تو اس کے تو فارن منسٹر نے جھک ماری تھی اور لوگ ان کے پیچھے پڑے. انہوں نے کہا کہ جو پاکستان جو دلالی کرتا ہم نہیں کر سکتے. تو لوگ کہتے ہیں مودی بھی تو گیا تھا نا یوکرین اور رشیا دلالی کرانے, کیوں گیا تھا؟ تو ان کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے. دیکھیں انٹرنیشنل افیئرز میں پالیٹکس میں اس طرح نہیں ہوتا. جو لوگ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, اب جس طریقے سے پاکستان نے دیانتداری کے ساتھ ایک بہت بڑا فورم ان دونوں ممالک کے لیے پیش کیا ہے اور الحمدللہ سارے لوگ آ گئے ہیں, پریلیمنری ڈسکشن شروع ہو گئی ہیں, بیک اپنا چینل جو ڈپلومیسی ہے وہ اپنی جگہ پہ ہو رہی ہے اور جو ورکنگ لیول پہ جو گفتگو ان کی چل رہی ہے اس پہ بڑی حد تک کہا جاتا ہے کہ بہت ساری چیزیں کور کی گئی ہیں. اب دیکھیں ہمارے 3 لوگوں کا اس میں آنا, دیکھیں لوگ اب ساری بیک گراؤنڈ بھی بتا رہے ہیں. ابھی عباس عراقچی کتنے پڑھے لکھے آدمی ہیں, برطانیہ کی کینٹ یونیورسٹی سے انہوں نے پالیٹکس میں ڈاکٹریٹ کیا ہوا ہے. اسی طرح آپ دیکھ لیں باقر صاحب ہیں اسپیکر جو ہیں تہران یونیورسٹی سے جغرافی میں پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے. جے ڈی میس نے لاء کے اندر ڈاکٹریٹ کیا ہوا ہے. تو اور یہ تینوں بڑے دھیمے مزاج کے لوگ ہیں. اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ فرض کریں تھوڑی دیر کے بعد جب معاملہ جب آگے چلتا ہے تو سب اکٹھے بیٹھتے ہیں, ڈائریکٹ کاز کا سلسلہ شروع ہوتا ہے, تو یہ وہ دھیمے لوگ ہیں جو لڑائی نہیں کریں گے, یہ بات کریں گے آرگومنٹ سے بات کریں گے اور پہلے سے جو ان کو بریف کیا ہوا ہے ان کے اپنے لوگوں نے اس کی بنیاد پہ کریں گے. اس لیے بہت زیادہ پاکستان کا فوکس ہے کہ یہ اسلام آباد ایکارڈ جو ہے نا اس کو کسی طریقے سے کامیاب کرایا جائے, جس کے لیے پاکستان کو بڑی بھرپور سپورٹ چائنا, رشیا, سعودی عرب, ٹرکی اور باقی ریجن کے ممالک, یورپین یونین دیکھیں 3 ممالک کا میں آپ کو نے بتایا کہ وہ انہوں نے فون کر کے ہمارے ساکھدار صاحب کو کہا کہ آپ کی کافیاں بہت اچھی ہیں. تو یہ سارا کچھ ایسے نہیں ہو گیا, یہ بیک گراؤنڈ میں اس کے لیے بہت کچھ کام کیا گیا اور جس طریقے سے ہم نے منوایا یہ میں کہہ سکتا ہوں آپ کو, جتنا نقصان ہوا ہے معروف ان کا ایران کا, اس کے بعد وہ کہہ رہے تھے ٹھیک ہے حملے کر دیں بھائی, آپ سویلائزیشن تباہ کرنے ہیں کر دیں, ہم نے جھکنا نہیں ہے. تو اب دیکھیں دوسری پارٹی جس طرح اپنا مظاہرہ کر رہی ہے, پیچھے جا رہی ہے. ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں جو اس وقت بہت پریشان کر رہی ہے امریکہ کی ایڈمنسٹریشن کو. معروف ارباب 2 بیک ٹو بیک نیو یارک ٹائم میں آرٹیکل چھپے ہیں جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ امریکہ کی ڈیپ سٹیٹ جو ہے وہ اس جنگ کی مخالفت کرتی تھی اور انہوں نے بڑا واضح طور پر پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہا تھا ہمارے پاس کوئی کلیئر اسٹریٹجی نہیں ہے ایران پہ حملے کی, آپ نہ کریں, لیکن وہ پھنس گئے. اب دیکھیں اب وہ کہہ رہے ہیں کہ سوری کر کے کیسے پیچھے ہٹنا چاہیے. ڈیپ اسٹیٹ کی بات نہیں مانیں گی, اب نتیجتاً چیزیں ان کے لیے خراب ہو رہی ہیں اور اپنی ساکھ بحال کرنے کے لیے سیف ایگزٹ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے کچھ ہو جائے. وہ بہت زیادہ اعتماد کا اظہار پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی ان باقی لوگ بھی فیلڈ مارشل پہ, اسحاق ڈار صاحب پہ, شباز صاحب پہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے شروع میں جس طرح نیگوسیشن کرنے کے لیے جو معاملات آگے لے گئے, دیکھیں ایک دن میں نہیں ہوا, پچھلے 15 دن سے اس پہ کام ہو رہا تھا اور بڑی شدت سے کام ہو رہا تھا. تو اب دیکھیں جس طریقے سے معاملات آگے جا رہے ہیں, توقع تو ہر کسی کو ہے. اور آپ نے دیکھے پاکستانی میں تو اس بات پہ خوش ہوں, آپ بھی ٹریول سارے لوگ کرتے ہیں, پاکستانی پاسپورٹ ہم کس طرح چھپا کے جاتے تھے, آج بڑے بڑے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ پاکستانی پاسپورٹ کو یوں دکھایا جاتا ہے, لوگ سلوٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ اللہ نے ہمیں عزت دی ہے. میرا خیال ہے ہمارے پولیٹیکل لوگوں کو بھی سیاسی طور پہ جو بٹے ہوئے لوگوں کو ان کو پاکستان کی سوچنی چاہیے. پارٹیاں, سیاسی جماعتیں, لیڈر آتے رہیں گے جاتے رہیں گے, اس ملک کو رہنا ہے, اس ملک کی قدر کریں, اس ملک کو آگے لے جانا. آج کچھ اچھا ہو رہا ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.